वालेकुम प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान पाक के बारे में कुछ ऐसी जानकारी देने वाले हैं जिनको सुनकर यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा। जैसे कि कुरान पाक रमज़ान के महीने में कैसे नाजिल हुआ, कुरान पाक इस दुनिया में कब और कैसे आई, कुरान को कब और किसने लिखा, ये सब जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। इसीलिए आज का हमारा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि कुरान पाक की ये जानकारी और भी लोगों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, याद रखें अल्लाह तबारक व तआला ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि रमज़ान वो मुबारक महीना है जिसमें हमने कुरान पाक को नाजिल फरमाया, और एक दूसरी जगह इरशाद फरमाया है कि कुरान पाक का नुज़ूल हमने शब क़द्र में किया। दोस्तों, कुरान पाक दरअसल अल्लाह की एक ऐसी किताब है जिसके ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला ने हम इंसानों के लिए ज़िंदगी जीने का एक बेहतरीन तरीका बताया है। इसके साथ ही अल्लाह ताला का कुरान उतारने का एक ख़ास मकसद ये भी था कि दुनिया में अमन चैन और आपसी भाईचारा कायम रहे, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। कुरान पाक के आने के बाद में दुनिया में काफ़ी हद तक बदलाव आ गया, क्योंकि कुरान में ज़िंदगी जीने का पूरा तरीका और सलीका बताया गया है। जैसे कि शादी, रिश्तेदारों के साथ में सुलूक, कारोबार, जंग, जायदाद का बंटवारा, इन सब बातों के बारे में कुरान पाक में तफसील के साथ बताया गया है। कुरान पाक का इस दुनिया में आना ये कोई मामूली बात नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला का वो कलाम है जिसके बारे में उलमाए इकराम ने हदीस के हवाले से फरमाया है कि कुरान पाक अल्लाह का कलाम है, और ये यकीन हर मुसलमान को ज़रूर रखना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पैगंबर यानी कि अपना नबी बनाकर इस दुनिया में भेजा, और दुनिया में हो रही बुराइयों को ख़त्म करने का हुक्म दिया, यानी कि भटके हुए लोगों को सही रास्ते पर लाने का हुक्म दिया। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला को अपनी कोई ख़ास बात यानी कि जब अपना कोई ख़ास मैसेज लोगों तक पहुँचाना होता तो अल्लाह ताला अपने एक ख़ास फरिश्ते के ज़रिए से, जिसका नाम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम था, उनके ज़रिए अपनी बात हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचाते। फिर अल्लाह के इस ख़ास मैसेज को नबी पाक दूसरे लोगों तक पहुँचा देते, यानी कि अल्लाह ताला अपना कोई ख़ास कलाम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को सुनाते, और फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह का वो कलाम लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचते और आपको सुनाते। अल्लाह तबारक व तआला ने खुद अपने प्यारे नबी के बारे में कुरान पाक में गवाही दी है कि कुरान पाक के नाजिल होने से पहले मेरे प्यारे नबी ना पढ़ सकते थे और ना ही लिख सकते थे। अगर इनको पढ़ना और लिखना आता तो मुशरिक लोग कह देते कि कुरान को नबी ने खुद बनाया है। अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को जब कभी अल्लाह कोई हुक्म देते तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम कुरान की आयत लेकर नबी पाक के पास आते। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के उस कलाम को लोगों को सुनाते। इस तरह से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके पास आते, आप पर आयत नाजिल करते, आपको याद करवाते, यानी कि अल्लाह तबारक व तआला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए कुरान पाक की आयत सिखाते थे, और फिर एक रमज़ान से अगले रमज़ान के दरमियान जितने कुरान पाक की आयत नबी पाक पर नाजिल हो जाती, उसका पूरा हिस्सा हज़रत जिब्राइल आपसे बार बार सुनते ताकि आपको अच्छी तरह से हिफ्ज़ हो जाए। फिर कुरान का जितना हिस्सा आपको याद हो जाता उतना हिस्सा फिर आप अपने सहाबा इकराम को सुनाते। सहाबा इकराम फिर उस ज़माने में जो भी कोई चीज़ें लिखने की होती थी उस पर लिख देते थे, जैसे कि पत्थर पर, खजूर के दरख्तों पर, पत्तों पर, और जिस भी तरह से वो लिख सकते थे लिख देते थे, और फिर उसे वो अपने अपने घरों में महफूज कर लेते थे। एक और जगह पर आया है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की आयत सहाबा इकराम को सुनाते तो उस वक्त सहाबा इकराम उन कुरान की आयतों को तख्तों पर,
کھالوں پر اور لکڑیوں پر یا پھر ہڈیوں پر لکھ دیتے تھے۔ اس طرح سے قرآن پاک تھوڑا تھوڑا کر کے الگ الگ موقعوں پر نازل ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ قرآن کو ہم نے رمضان کے مبارک مہینے میں نازل کیا، گویا کہ پہلی وحی اللہ کے نبی پر رمضان کے مہینے میں ہی نازل ہوئی اور مکمل بھی رمضان کے مہینے میں ہی ہوا۔ ایک اور جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا۔ اس کی تفصیل میں علماء اکرام نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کی تخلیق سے بھی 50,000 سال پہلے لوح محفوظ بنایا، یعنی کہ اللہ نے ایک ایسا مقام آسمان میں تخلیق فرمایا جس کو لوح محفوظ کے نام سے جانا جاتا ہے، جس میں قیامت تک ہونے والے لوگوں کی تقدیر لکھ دی گئی ہے، جس کو مقبری کہا جاتا ہے۔ تورات اسی کے اندر ہے، قرآن پاک بھی اسی کے اندر ہے، یہاں تک کہ ہر وہ چیز جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادے ہیں وہ ساری چیزیں اللہ نے لوح محفوظ کے اندر محفوظ فرما دی ہے۔ اس طرح سے جب قرآن کا نزول ہوا تو اللہ کے نبی پر پھر دھیرے دھیرے کر کے قرآن پاک نازل ہوتا چلا گیا، لیکن اللہ نے فرمایا کہ لیلۃ القدر میں ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پورا قرآن پاک لوح محفوظ پر ہی محفوظ کر دیا گیا۔ لوح محفوظ کے نیچے ایک مقام ہے جس کو بیت العزہ کہا جاتا ہے۔ اس جگہ پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کھڑے ہو کر اللہ کی وحی سنتے اور پھر وہ وحی لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ جاتے، یعنی کہ پہلے پورا قرآن پاک ایک ساتھ بیت العزہ میں نازل کیا گیا، پھر وہاں سے دھیرے دھیرے 23 سال میں تھوڑا تھوڑا کر کے جب اللہ نے چاہا ویسے ویسے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ کے نبی کے پاس میں پہنچتا گیا۔ پیارے دوستو، قرآن پاک کا نزول ہونا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے۔ جب تک اس بات کو ہم گہرائی سے نہیں سمجھیں گے تب تک اللہ کے ان بڑے منصوبوں کو سمجھنا مشکل ہوگا۔ یاد رکھیں، جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی کوئی وحی اپنے پیارے نبی کے پاس میں پہنچانی ہوتی تو حضرت جبرائیل بیت العزہ پر پہنچ جاتے، وہاں پر کھڑے ہو کر حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا کلام سنتے، پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس میں پہنچ جاتے۔ جب پہلی مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بیت العزہ پر کھڑے ہو کر اللہ کی وحی سنی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا کلام سن کر بے ہوش ہو کر گر پڑے، یعنی کہ اللہ کا کلام کو پہلی مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور بے ہوش ہو کر گر گئے۔ پھر اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے اندر اتنی قوت ڈالی کہ وہ اللہ کے کلام کو برداشت کر سکے۔ اسی طرح سے پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا کلام سن کر نبی پاک کے پاس پہنچے۔ دوستوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اللہ کے کلام کا پہنچنا یہ بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ 6 الگ الگ طریقوں سے اللہ کے نبی کے پاس میں وحی کا نزول ہوا۔ کئی بار تو ایسا ہوا کہ جبرائیل علیہ السلام آتے تو گھنٹی جیسی آوازیں آتی۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام کی ایسی شکل ہوتی کہ اگر سردیوں کے دن ہوتے تب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیشانی مبارک میں پسینہ چھوٹ جاتا۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ اللہ کے نبی کو نیند میں کوئی بات ڈال دی جاتی تھی، تو کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آتے اور اللہ کے نبی پر وحی نازل کر دیتے تھے۔ تو کئی بار ایسا ہوتا جیسا اللہ تورات کے نزول کے وقت میں حضرت موسیٰ سے ڈائریکٹ بات کی تھی، ویسے ہی معراج کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ نبی کو وحی سنائی۔ اس طرح سے 6 الگ الگ طریقوں سے وحی کا نزول ہوا۔ اس طرح سے تھوڑا تھوڑا کر کے اللہ کے کلام نبی پاک کے پاس پہنچتے گئے۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اپنے صحابہ اکرام کو سناتے گئے۔ صحابہ اکرام ان سارے میسیجوں کو زبانی یاد کر لیتے تھے یا پھر کسی خاص جگہ پر لکھ لیتے تھے۔ پھر جب سن 632 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا، یعنی کہ جب آپ اس دنیا سے پردہ کر گئے، تو آپ کے وصال کے بعد میں قرآن کی ان ساری آیتوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا گیا، یعنی کہ جمع کیا گیا، اور پھر قرآن پاک کو مکمل کیا گیا۔ یاد رکھیں، قرآن پاک کا ایک ایک سینٹینس، ایک ایک ورڈ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سینٹینس اور ورڈ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسا کہا ویسا ہی یاد کر لیا گیا اور ویسے ہی لکھ دیا گیا۔ آخر میں اسلام کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے
सन 634 में कुरान को एक किताब की शक्ल में लिखा और फिर सन 655 में जैद बिन साबित रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कुरान पाक को पहली बार एक किताब की शक्ल दी। इस तरह से देखें तो मालूम होता है कि आज से लगभग 1400 साल पहले कुरान पाक इस दुनिया में आई। और अगर आपको कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये जानकारी पहुंच जाए। तो दोस्तों, आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।